इस बड़े से 3 मंजिला घर में रहने वालों की तादाद कुछ ज्यादा ना थी। एक दादी अम्मा थी जो बावजूद बुढ़ापे के निहायत ही खुशमिजाज और सेहतमंद थी। दादी अम्मा के 2 फर्जंद थे जो तनो जोश में अच्छे खासे लंबे तड़ंगे थे। सूरत और शक्ल के भी ठीक ठाक थे। जिसामत की वजह से खूब रोबदार लगते थे। गंदुमी रंग पर छोटी छोटी दाढ़ी अच्छी लगती थी। दूर से देखकर कोई भी पहचान सकता था कि ये आपस में भाई हैं। एक बेटे का नाम सैयद गजनफर अली था और दूसरे का नाम गफूर अली था। गजनफर अली बड़े थे। उनके 3 बच्चे थे, एक लड़का और 2 लड़कियां। लड़की बड़ी थी जिसका नाम सुमेरा था। उसके बाद लड़का जिसका नाम सलमान था और सबसे छोटी बेटी का नाम समीना था। छोटे बेटे गफूर अली की सिर्फ एक बेटी थी जो समीना से 4 माह छोटी थी। उसका नाम राहीला था। इस पूरी बिल्डिंग में बस दादी अम्मा और उनकी 2 बेटों की मुख्तसर फैमिली रहती थी। बड़ी बहू फरजाना निहायत ही खूबसूरत नाजुक अंदाम थी। वो जितनी खूबसूरत थी इतनी ही खूबसीरत भी थी। अक्सर व बेशतर उसके दिल नवाज कह के घर के सकूत को तोड़ते रहते थे। दादी अम्मा तो उन्हें मेरी बुलबुल कहकर पुकारा करती थीं। छोटी बहू रखशंदा बड़े हुए जिस्म की प्यारी शक्ल की लड़की थी। बस जरा खामोश तबीयत थी मगर मिजाज की बहुत रहमदिल और खिदमत गुजार थी। दादी अम्मा की एक बेटी भी थी जो दोनों भाइयों से बड़ी थी। उसका नाम सीमा था। वो ब्याह कर दूसरे शहर चली गई थी। उसके 2 बच्चे थे, एक लड़का जिसका नाम वकास था। छोटी बेटी का नाम नरीमा था। दामाद का नाम अतीक था। दादी अम्मा अपने बेटों के साथ कराची में रहती थी। बेटी दामाद रावलपिंडी में रहते थे। साल में 2 मरतबा बच्चों की तातीलात के दौरान कराची आ जाते थे। इस तरह सबकी जिंदगी निहायत ही सुकून के साथ गुजर रही थी। मैं शुरू से ही दादी अम्मा का लाडला रहा। इसकी बड़ी वजह यह भी थी कि मैं 3 लड़कियों में वाहिद लड़का था। जरा आंख से ओझल हो जाऊं तो दादी अम्मा की सलमान सलमान की पुकार से सारा घर गूंज उठता था। दादा को तो मैंने देखा ही नहीं था। मैं शुरू से ही दादी अम्मा का लाडला रहा। इसकी बड़ी वजह यह भी थी कि मैं 3 लड़कियों में वाहिद लड़का था। जरा आंख से ओझल हो जाऊं तो दादी अम्मा की सलमान सलमान की पुकार से सारा घर गूंज उठता था। दादा को तो मैंने देखा ही नहीं था। वो मेरी पैदाइश से 9 बरस पहले ही फौत हो चुके थे। मुझे तो पैदा होते ही दादी अम्मा ने जैसे गोद ले लिया था। ड्राइंग रूम में उनका एक महसूस सोफा नुमा बेड था जहां वो रोजाना शाम को बैठकर टीवी देखा करती थीं। इस पर 2 ददगाव तकिए रखे थे। दादी अम्मा बड़ी सी चादर पहने होती, मुझे अपनी चादर में ढांप लेती। अम्मी कहा करती थीं कि तुम चंद महीने के थे जब से यही सिलसिला चला जा रहा था। दादी अम्मा तुम्हें अपनी गोद में लेकर शाम से ही अपनी महसूस जगह पर बैठ जाती। टीवी तो वो कम देखती थी, बस अपनी चादर में छुपा कर तुमसे खेला करती थीं, यहाँ तक कि तुम्हारे कहके बुलंद हो जाते और फिर घंटा 1.5 घंटा खेलने के बाद तुम दादी अम्मा की आगोश में उनकी चादर के अंदर सो जाते। अब लाख सब लोग दादी अम्मा से कहते कि बच्चे को नीचे सुला देते हैं, आप थक जाएंगी, मगर उनका एक ही जवाब होता, जब थक जाऊंगी बता दूंगी। और दादी अम्मा कई कई घंटे तुम्हें गोद में लिए बैठी रहती, यहाँ तक कि टीवी प्रोग्राम देखकर सब लोग अपने अपने कमरों में जाने लगते। तब वो बड़ी आहिस्तगी से कि तुम्हारी आंख न खुल जाए लोगों पर प्यार करती और फिर मैं तुम्हें बेडरूम में सुला देती। इस तरह 3 साल गुजर गए। सुमेरा, समीना और राहीला तीनों अम्मी और चची को हर वक्त घेरे रहती, मगर मैं दादी अम्मा से हर वक्त चिमटा रहता। वो मुझे बहुत प्यार करती थीं, अपने हाथों से खिलाती पिलाती, अपने हाथों से खिलाती पिलाती। मैं भी दौड़ दौड़ के उनके काम किया करता था। 3 साल की उम्र से दादी अम्मा ने मुझे कायदा भी शुरू करा दिया था। गाहे बगाहे गिनती भी सिखाती रहती थीं। कलमा शरीफ तो मैंने 2 साल की उम्र से याद कर लिया था। दादी अम्मा की बेपनाह मोहब्बत ने मेरे अंदर ताबेदारी की सलाहियत बेदार कर दी। इस मासूम उम्र में उनकी मोहब्बत मेरे लिए सबसे बड़ा सरमाया थी। बहनों के साथ खेल के दौरान भी मेरा जहन दादी अम्मा की तरफ लगा रहता। उनकी जरा सी आहट पर अपना खेल छोड़कर उनकी जानिब दौड़ जाता। एक दिन सबक के दौरान दादी अम्मा कहने लगी, सलमान बेटे, तुमको पता है अल्लाह मियाँ बच्चों से कितनी मोहब्बत करते हैं। मैंने फौरन कहा, दादी अम्मा जितनी आप मुझसे करती हैं। वो खामोश होकर हंस पड़ी और मेरे गालों पर प्यार कर लिया। मैंने कहा, दादी अम्मा, अल्लाह मियाँ भी बच्चों के गालों पर प्यार करते हैं और बच्चों को गोद में बिठाते हैं और मिठाई भी खिलाते हैं। वो बोली, हाँ, अल्लाह मियाँ तो सबसे ज्यादा प्यार करते हैं, गोद में बिठाते हैं और मिठाई भी खिलाते हैं।
میں نے کہا دادی اماں مجھے تو انہوں نے کبھی پیار نہیں کیا، نہ گود میں بٹھایا۔ دادی اماں بولی بیٹے تم کو یاد نہیں ہے تم جب سو جاتے ہو تو روزانہ اللہ میاں تمہارے پاس آتے ہیں اور پیار کر کے مٹھائی بھی دے جاتے ہیں۔ میں نے کہا پھر چلے کیوں جاتے ہیں؟ کہنے لگی انہیں بہت زیادہ کام ہوتا ہے نا، اس لیے انہی کی دی ہوئی مٹھائی تو میں تم کو دیتی ہوں۔ اتنے سارے بچوں کے پاس ان کو جانا ہوتا ہے نا، اس لیے جلدی چلے جاتے ہیں۔ دوسرے دن میں نے سونے سے صاف انکار کر دیا کہ میں نے اللہ میاں کو دیکھنا ہے۔ میں مسلسل سوال کیے جاتا، اگر مجال ہے دادی اماں کی پیشانی پر بل بھی آیا ہو، وہ مسکرا کے جواب دیے جاتی۔ اسی دوران میرے سونے کا ٹائم بھی نکل گیا، مگر انہوں نے ایک بار بھی میرے سونے پر اصرار نہ کیا۔ اب میری آنکھیں بوجھل ہونے لگیں۔ میں نے دادی اماں کی آغوش میں منہ چھپا لیا۔ دادی اماں مجھے نیند آ رہی ہے، اللہ میاں کب آئیں گے؟ دادی اماں تھپکتے ہوئے بولی کوئی بات نہیں ہے بیٹے، تم سو جاؤ تو تمہیں خواب میں آئیں گے۔ اس وقت میری عمر تقریباً 4 سال کی تھی۔ مجھے دادی اماں کی ایک ایک بات پر پکا یقین تھا۔ اس یقین کے ساتھ میری پلکیں بوجھل ہو گئیں۔ دادی اماں نے مجھے اپنی آغوش میں اچھی طرح سمیٹ لیا اور اپنی چادر سے ڈھانپ لیا۔ اس رات دادی اماں نے مجھے اپنے ساتھ سلا لیا۔ صبح میں سو کر اٹھا تو دادی اماں کے جسم کے گرم گرم لمس نے میرے اندر خوشیوں کے فوارے بھر دیے۔ میں نے خوشی خوشی ان کے سینے سے چمٹے ہوئے کہا دادی اماں پتہ ہے رات اللہ میاں آئے تھے۔ وہ بولی اچھا اللہ میاں کیسے تھے؟ میں نے خوشی سے مسکراتے ہوئے کہا بالکل آپ جیسے تھے۔ انہوں نے مجھے اپنے ساتھ چمٹایا اور خوب پیار کیا، پھر اپنی چادر میں مجھ کو چھپا کر اپنے ہاتھ سے مٹھائی کھلائی۔ سچ مچ دادی اماں وہ بالکل آپ جیسے تھے۔ وہ میری نادان باتوں پر ذرا بھی خفا نہ ہوئیں، بلکہ پیار سے میرے بالوں میں انگلیاں پھیرتی رہیں۔ میں نے کہا اگر بچوں کو کسی سے محبت نہ ہو تو کیا پھر اللہ میاں نظر نہیں آتے؟ وہ بولی بیٹے اللہ میاں کا تو نام ہی محبت ہے، محبت ہی نہیں ہوگی تو اللہ میاں بھی نظر نہیں آئیں گے۔ اب میرے ذہن میں یہ بات نقش ہو گئی کہ اللہ میاں کو دیکھنے کے لیے محبت کرنا ضروری ہے، مگر سچ بات تو یہ ہے کہ ان دنوں مجھے دادی اماں اللہ میاں سے بھی پیاری لگتی تھیں۔ وہ مجھے اپنے نرم و گداس جسم سے چمٹا کر محبت کی گرمی سے بھرپور بوسے دیتی، میری ہر ضرورت کا خیال رکھتی، مجھے میری دل پسند کہانیاں سناتی۔ اللہ میاں کو تو میں صرف دادی اماں کے توسط سے جانتا تھا۔ جس طرح دادی اماں کہتی کہ اللہ میاں ایسے ہیں ویسے ہیں، بس اسی طرح مجھے خواب میں اللہ میاں دکھائی دیتے، یا پھر تصور میں دادی اماں کی بیان کردہ صورت سامنے آ جاتی۔ بلکہ سچ تو یہ ہے کہ ان دنوں دادی اماں اللہ میاں کی جو بھی صفت بیان کرتی وہ ساری کی ساری مجھے دادی اماں میں نظر آ جاتی۔ میرا ننھا سا ذہن اللہ میاں کو دادی کے وجود میں دیکھا کرتا۔ جیسے جیسے عقل و سمجھ بڑھتی گئی، دادی کی محبت بھی بڑھتی گئی اور دادی کے ساتھ ساتھ اللہ میاں سے بھی پیار بڑھتا رہا، کیونکہ دادی اماں اکثر و بیشتر اللہ میاں کی بڑی پیاری پیاری کہانیاں سنایا کرتی۔ ایک کہانی تو مجھے اتنی پسند تھی کہ میں نے فرمائش کر کے اسے بچپن میں کئی مرتبہ سنا۔ وہ کہانی میرا دل اب بھی دہراتا رہتا ہے۔ وہ بڑے پیار سے میرے ہاتھوں کو اپنے ہاتھ میں لے کر آہستہ آہستہ سہلاتے ہوئے کہتی ایک بڑی سی حویلی تھی، خوب بڑی۔ میں جھٹ کہتا ہمارے گھر جیسی؟ دادی اماں کہتی ہاں بالکل ہمارے گھر جیسی، اس میں ایک چاند سا لڑکا رہتا تھا۔ میں بے ساختہ کہہ اٹھا میرے جیسا دادی اماں؟ بالکل تمہارے جیسا بیٹا۔ اس کے ماں باپ اس بچے سے بہت پیار کرتے تھے، مگر سب سے زیادہ پیار بچے کی دادی اس بچے سے کرتی تھیں۔ میں پھر بول پڑتا جیسے آپ مجھ سے کرتی ہیں دادی اماں، بالکل اسی طرح بیٹے۔ وہ گہرے گہرے لہجے میں کہتی پیار کا بھی ایک رنگ ہوتا ہے بیٹے، پیار کا بھی ایک رنگ ہوتا ہے بیٹے۔ میں کہتا پیار کا بھی رنگ ہوتا ہے؟ وہ کہتی ہاں پیار کا بھی رنگ ہوتا ہے۔ وہ لڑکا دادی اماں کے پیار کے رنگ میں رنگ گیا۔ ایک دن اس لڑکے نے اپنی دادی سے پوچھا دادی اماں آپ نے پیار کا رنگ کہاں دیکھا؟ دادی اماں نے کہا دور آسمان کے کنارے پر ایک دریا ہے، اس دریا میں پیار کا رنگ بہتا ہے۔ یہ دریا اللہ میاں کی محبت کا دریا ہے۔ اس دریا میں جو بھی نہا لیتا ہے وہ رنگین ہو جاتا ہے، جیسے تمہاری امی دوپٹہ رنگتی ہیں نا، رنگین پانی میں سفید دوپٹہ ڈال دو تو دوپٹہ پانی کے رنگ کا ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اللہ میاں کی محبت کے دریا میں بھی جب کوئی نہا لیتا ہے
तो वो भी रंगीन हो जाता है। ये सुनकर लड़के को शौक हुआ। वो अपनी दादी से जिद करने लगा कि मैं भी दरिया में नहाऊंगा। आखिर एक दिन उसकी दादी ने उसकी बात मान ही ली। उसको खूब नहला धुला कर अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए, कंघी की, फिर हाथ पकड़कर कोठे पर सबसे ऊंचे कमरे में ले गईं। ये कमरा दादी अम्मा की इबादत गाह था। यहाँ वो इबादत करती थी। कमरा बिल्कुल खाली था। उसकी दीवारों पर सफेद चांदनी बिछी थी और एक जानिब खूबसूरत फूलों का गुलदस्ता रखा था। दादी अम्मा ने कमरे में पहुंचकर लड़के से कहा, फर्श पर बैठ जाओ। फिर खुद भी बच्चे के पास बैठ गईं। बच्चे से कहा, अब हम आसमान के किनारे अल्लाह मियाँ की मोहब्बत के दरिया में नहाने जा रहे हैं, तुम आंखें बंद कर लो। फिर खुद भी आंखें बंद कर ली और आहिस्ता आहिस्ता कहने लगी, हम दोनों चिड़िया की तरह हल्के फुल्के हैं। हम चिड़िया की तरह उड़ रहे हैं। हम जमीन से बहुत दूर आसमान की तरफ जा रहे हैं। वो देखो, मोहब्बत का दरिया बह रहा है। मेरा हाथ पकड़ो, अब हम उसमें नहा रहे हैं। अरे तुम तो बिल्कुल रंगीन हो गए। दादी अम्मा, आप भी तो रंग गई हैं। बंद आंखों से वो लड़का उस दरिया को देखता, उसमें अपनी दादी के साथ नहाता। एक मर्तबा लड़का जब दरिया से नहा कर निकला तो किनारे पर उसे एक आदमी दिखाई दिया। ये एक बुजुर्ग आदमी थे। उन्होंने लड़के से कहा, रोजाना तुम अपनी दादी के साथ नहाते हो, आज हम तुमको इस दरिया की सैर कराते हैं। तुमने दरिया की गहराई में तो देखा ही नहीं। लड़का यह सुनकर डर गया। उसने सोचा, पहले मुझे अपनी दादी से इजाज़त लेनी चाहिए जो मुझे यहाँ तक लाई हैं। उसने दादी से पूछा, दादी मैं उस आदमी के साथ दरिया में चला जाऊं? दादी ने कहा, अब तुम उस आदमी के साथ ही दरिया की सैर किया करो। ये सुनते ही लड़का उन बुजुर्ग के साथ चल पड़ा। दोनों थोड़ी देर तक पानी पर चलते रहे। फिर पानी के अंदर एक सीढ़ी जाहिर हुई और उस सीढ़ी से पानी के अंदर उतर गए। पानी के अंदर की तह में एक बहुत बड़ा महल था। वह बुजुर्ग उस महल के अंदर उस लड़के को ले गए। कहने लगे, ये महल अल्लाह मियाँ का महल है। इस महल के अंदर से बहुत से रंगों के दरिया निकलते हैं। तो चूंकि तुम्हें अल्लाह मियाँ के रंगीन दरिया देखने का बहुत शौक है, इसलिए हम तुमको यहाँ लाए हैं। यहाँ सिर्फ वो लोग आते हैं जिनको देखने का शौक होता है। लड़के ने नहायत इश्तियाक से कहा, ए मेहरबान बुजुर्ग, मुझे अल्लाह मियाँ के रंगों के दरिया देखने का बेहद शौक है। क्या मैं देख सकता हूँ? बुजुर्ग उसका हाथ पकड़कर एक तरफ को ले गए। दोनों महल के अंदर अंदर चलते रहे। यह महल बहुत ही बड़ा था। उसमें बेशुमार कमरे थे। तमाम कमरे बंद थे। हर कमरे में बड़ी बड़ी शीशों वाली खिड़कियां थी, मगर शीशे धुंधलाए हुए थे, जैसे बहुत दिनों से यहाँ कोई नहीं आया था। लड़का चलते चलते उन शीशों से देखता जाता। उसके अंदर उसे बड़ी अजीबो गरीब चीजें दिखाई देती। कई चीजें तो उसे इतनी अच्छी लगती कि उसका जी चाहता कि वो ठहर जाए, मगर बुजुर्ग उसका हाथ थामे बहुत तेजी से गुजरते रहे। अब वो एक सहन में पहुंच चुके थे। उस सहन की लंबाई चौड़ाई पूरे आसमान जितनी थी, बहुत बड़ी। उस सहन में जमीन से हर रंग के चश्मे फूट रहे थे। उन चश्मों से पानी के साथ साथ रोशनी भी निकलती महसूस होती थी। रंगीन रोशनियां सारे सहन में फैलकर बहुत खूबसूरत रंगीन हेवले बना रही थी। बुजुर्ग ने लड़के से कहा, क्या तुम इन हेवलों की तरह रोशन बनना चाहते हो? लड़के ने खुश होकर कहा, मैं भी इन जैसा बनना चाहता हूँ। बुजुर्ग ने उस लड़के को ऊपर दरिया में गोता दिया। जब वो लड़का पानी से बाहर आता तो उन्हीं रंगीन रोशन हेवलों की तरह बन जाता। जब दूसरे रंग में नहाता तो पहला रंग नए रंग में छुप जाता। जब लड़का सारे रंगों में नहा गया तो बाहर निकला। अब उसका सारा जिस्म, सारा लिबास बिल्कुल सफेद चांदी की तरह हो गया था। उसके जिस्म से सफेद रोशनियां फूट रही थीं। उसने चारों तरफ देखा। सारा सहन, सारा आसमान उसकी रोशनी से सफेद हो रहा था। उसने अपने जिस्म को हाथ लगाया। ये जिस्म चांदी की तरह खूब मजबूत लगता था, मगर उसमें चांदी की सी सख्ती ना थी, बल्कि चांदी की तरह नरमी और लताफत थी। बुजुर्ग ने उससे कहा, यह जिस्म सबसे अच्छा जिस्म है। इस जिस्म के साथ तुम कभी बीमार नहीं होगे। इस जिस्म के साथ तुम दरिया के अंदर तह में भी जा सकते हो और आसमान की बुलंदियों पर भी उड़ सकते हो। जाओ और ज़मीन और आसमान की सैर करो। चूंकि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, इस वजह से अल्लाह ने यह जिस्म तुम्हारी मोहब्बत के सिले में तुम्हें इनाम में दिया है। इस जिस्म के साथ तुम ज़मीन और आसमान में बसने वाली अल्लाह की मखलूक से मोहब्बत करोगे और सारी मखलूक भी तुमसे मोहब्बत करेगी। अब तुम अपनी दादी के पास जाओ। ये सब कुछ आहिस्ता आहिस्ता होगा जब तुम बड़े हो जाओगे। लड़के ने आंखें खोलीं।
اپنی دادی کو ساری کہانی سنائی کہ کس طرح وہ بزرگ اسے دریاؤں میں لے کر گئے۔ اس کی دادی یہ سن کر بہت خوش ہوئیں اور کہنے لگیں، بیٹے، بڑوں کا ادب، ان کی فرما برداری اور بڑوں اور چھوٹوں سے محبت کرنے سے اللہ میاں سب سے زیادہ خوش ہوتے ہیں اور اچھے اچھے انعام دیتے ہیں جن سے بندہ ہمیشہ فائدہ اٹھاتا ہے۔ دادی اماں کی یہ کہانی جب بھی میں سنتا مجھے یوں محسوس ہوتا جیسے اس کہانی کا ہر کردار زندہ ہے۔ وہ لڑکا میں ہوں، وہ دادی میری دادی اماں ہے، مگر وہ بزرگ کون ہیں، کہاں ہیں؟ میرا ذہن اکثر کہانی کے اس کردار کی تلاش میں تصور میں کھو جاتا۔ میں سوچتا دادی اماں کی کوئی بات جھوٹی کیسے ہو سکتی ہے، یہ بزرگ بھی کہیں نہ کہیں ضرور ہوں گے۔ جب دادی اماں کی مرضی ہوگی یہ بزرگ بھی مجھے مل جائیں گے۔ ان دنوں میں اسکول کی 6ٹھی جماعت میں پڑھتا تھا۔ برسات کے دن تھے، دادی اماں سخت بیمار ہو گئیں۔ جانے انہیں کیا ہو گیا تھا، ان کا بخار ٹوٹتا ہی نہ تھا۔ سارا گھر ان کی بیماری سے پریشان ہو گیا۔ امی کا چہکنا بند ہو گیا۔ میری بہنیں دبے پاؤں گھر میں اس طرح چلتیں جیسے ان کے چلنے سے فرش ٹوٹ جائے گا۔ دادی اماں بخار میں نیم بے ہوش پڑی رہتیں۔ روزانہ ڈاکٹر آ کر انجیکشن اور دوائی دیتا۔ میں ہر وقت چوری چوری اور دور سے دادی اماں کو دیکھتا۔ ان کے پاس جانے کی مجھ میں ہمت نہ ہوتی۔ مجھے لگتا اگر میں ان کے پاس گیا تو میرا دل غم سے پھٹ جائے گا۔ کبھی میں نماز پڑھ کر اللہ سے دعا کرتا، کبھی آنکھیں بند کر کے اللہ میاں سے کہانی کے لڑکے کی طرح درخواست و التجا کرتا، مگر دل میں ایک امید تھی کہ دادی اماں جلد ٹھیک ہو جائیں گی۔ 7ویں دن مغرب کے وقت میری امی پریشانی کے عالم میں میرے پاس آئیں۔ میرا ہاتھ پکڑا اور گھبرا کے بولیں، سلمان جلدی آؤ، دادی اماں تم کو بلا رہی ہیں۔ میں تیر کی طرح دوڑ کر پہنچا۔ دادی اماں کے گال بالکل سرخ ہو رہے تھے، ان کی آنکھوں میں بھی سرخی تھی۔ میں نے ایک نظر ان کی طرف دیکھا، ان کے پاس بیٹھ گیا اور آہستہ سے کہا، دادی اماں آپ نے مجھے بلایا ہے؟ انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے مجھے اپنے قریب بلایا۔ میں ان کے چہرے کے بالکل قریب ہو گیا۔ وہ بولی، سلمان بیٹے، وہ کہانی یاد ہے تمہیں، دریا میں نہانے والی؟ میں نے کہا ہاں۔ دادی اماں بولی، میں اب دریا میں ڈوبنے جا رہی ہوں۔ میرے منہ سے بے ساختہ نکلا، دادی اماں آپ کے گال اور آنکھیں بھی سرخ ہو رہی ہیں۔ انہوں نے ایک گہرا سانس لیا، بولی، بیٹے کہانی کے لڑکے کی طرح بننا، سب سے محبت کرنا تاکہ اللہ تمہیں اپنا انعام عطا کر دیں۔ اتنا کہنے کے بعد انہوں نے مجھے چوما اور اسی وقت ان کی سانسیں تیز تیز چلنے لگیں، ان پر غشی طاری ہو گئی۔ میں گھبرا کر ایک طرف ہٹ گیا، ڈاکٹر کو فون کیا، مگر ان کے آنے سے پہلے ہی دادی اماں نے دریا میں غوطہ لگا دیا۔ مجھے یوں لگا جیسے اللہ میاں نے انہیں اپنی آغوش میں لے لیا ہے۔ دادی اماں کے بغیر بہت دن تک مجھے اپنی ذات بھی ادھوری لگی۔ میں روز رات کو ان کی قبر پر لیٹ کر خوب روتا۔ میری ہچکیاں سن کر کبھی پاپا کبھی چچی مجھے بہلاتے، کبھی کبھی تو وہ خود بھی میرے ساتھ رونے لگ جاتے۔ دادی کے بغیر سارا گھر ویران ہو گیا تھا۔ 1 ماہ تک دل کی حالت آہستہ آہستہ سنبھل گئی۔ اب اکثر میرے دل میں خیال آتا کہ اگر کسی سے بہت محبت ہو تو محبت چونکہ اللہ کا دریا صفت ہے، اس وجہ سے محبت تو اللہ کا نور ہے اور وہ شخص ایک خالی بالٹی کی طرح ہے۔ بس وہ شخص جو بالٹی کی طرح ایک صورت انسانی ہے اور اس کے اندر اللہ کی محبت، اللہ کا نور ہے۔ اب میں سوچتا ہوں یہ نور مجھے کیسے ملے گا؟ اسی دوران ہمارے محلے میں ایک نئے پڑوسی آئے جو گلی کے دوسرے سرے پر رہتے تھے۔ ان کا ایک لڑکا سلیم میرا ہم عمر تھا، اس نے میری ہی کلاس میں داخلہ لیا۔ اس طرح اس سے دوستی ہو گئی۔ یہ دوستی اتنی بڑھی کہ ہمارا زیادہ تر وقت اکٹھا گزرنے لگا۔ ہم اکٹھا اسکول آتے جاتے اور شام کو بھی اکٹھا کھیلتے۔